आप देख रहे हैं देश का सबसे भरोसेमंद चैनल दिल्ली नेशनल। सर सैयद अहमद खान ने हिंदुस्तान में तालीम को नई शक्ल और उर्दू नसर को नई जहत अता की। आपको जदीद उर्दू नसर का बानी भी कहा जाता है। सर सैयद अहमद खान महज अपनी मुनफरिद तर्ज तहरीर तक ही महदूद न रहे, बल्कि आपने हिंदुस्तानियों के तर्ज एहसास को भी बदला। आपने मुंतकी तर्ज फिक्र को फरोग देकर अक़लियत की बुनियादें मजबूत की। सर सैयद की तहरीक ने नसर निगारों और शायरों की एक बड़ी जमात को मुतासिर किया। आपका शुमार हिंदुस्तान के अजीम रिफॉर्मर्स में होता है। सर सैयद अहमद खान 17 अक्टूबर 1817 में दिल्ली के सैयद घराने में पैदा हुए। आपके वालिद सैयद मुत्तकी मोहम्मद शहनशाह अकबर सानी के मुशीर थे। आपके दादा का नाम सैयद हादी था, जो आलमगीर शाही दरबार में आला मनसब पर फाइज थे। आपके नाना जान ख्वाजा फरीदुद्दीन शहनशाह अकबर के दरबार में वजीर थे। ख्वाजा फरीद एक साहिब अमारत इंसान थे। उनकी वसीओ अरीज हवेली में एक दीवान खाना भी था, जिसमें वो अपने घर के बच्चों को दर्स दिया करते थे। सर सैयद की वालदा अजीजुल निसा निहायत मुहज्जब और बुर्दबार खातून थीं। आपकी इब्तदाई जिंदगी पर उनकी तरबियत का बहुत गहरा असर है। सर सैयद ने अपने नाना ख्वाजा फरीदुद्दीन से तालीम हासिल करने के बाद अपने खालू मौलवी खलीलुल्लाह की सोहबत में अदालती काम काज में महारत हासिल की। सर सैयद की पहली तकर्री आगरा की अदालत में बतौर नायब मुंशी हुई। बाद अज़ां आप अपनी मेहनत से तरक्की पाते रहे। आगरा के अलावा आपने मीनपुरी और फतेहपुर सेकरी में भी खदमात सरंजाम दी। दिल्ली में सदर अमीन रहे और बजनौर में इसी ओहदे पर फाइज रहे। सदरुल सदूर की हैसियत से मुरादाबाद में तायुनाती हुई। यहाँ से गाजीपुर और फिर बनारस में अपने फराइज सरंजाम देते रहे। वालिद के इंतकाल के बाद सर सैयद अहमद खान ने मुख्तलिफ जगह मुलाजमत की। पहले वो रीडर बने और फिर जूनियर जज के तौर पर भी खिदमात सरंजाम दी। आपने निहायत खुश असलूबी और तनदही से अपने फराइज अंजाम दिए। मुसलमानों की फलाह बहबूद के लिए भी बराबर लिखते रहे। जिन इलाकों में भी आपने काम किया, वहाँ अपनी हुस्न खिदमात की बदौलत बहुत मकबूल रहे। इन्हीं खूबियों के पेश नज़र बरतानवी हुकूमत ने आपकी खिदमात का एतराफ़ करते हुए सन 1888 में आपको सर के खिताब से नवाजा। सर सैयद कौम की मजमूई सूरत हाल को देखकर बहुत बेचैन रहते थे। नित नई बगावतों और शोर शोर ने आपको कोई हल सोचने पर मजबूर कर दिया। आप कौम को तारीख वादियों में नहीं छोड़ सकते थे, लिहाजा तालीम की रोशनी ही वो वाहिद सहारा नजर आती थी जिसके जरिए वो पूरी कौम की काया पलट सकते थे। चुनाचे आपने पुख्ता इरादा कर लिया कि इस कौम के जहन से मगरबी उलूम और अंग्रेजी जबान से नफरत को खत्म करना होगा। अपने नाना ख्वाजा फरीद की तरह सर सैयद ने माजी के मुताले से ये बात अखज़ की थी कि अंग्रेज हिंदुस्तान पर मुस्तकिल तौर से काबिज हो गए हैं। अगर ऐसा है तो फिर कौम का मुस्तकबिल अंग्रेजों से मुसालहत और मुफाहमत में ही पोशीदा है। आपको कौम से वालिहाना इश्क था, लिहाजा आप इस मकसद के हुसूल के लिए सरगर्मे अमल हो गए। सन 1859 में उन्होंने कहा, ये मेरी दिली ख्वाहिश और खुदा से दुआ है कि हमारी हुकूमत और हिंदुस्तान के लोग बाहमे शीरो शक्र हो जाए। हुकूमत और मुल्क में बाहमी रब्त से ही कौम को भरपूर ताउन मिलेगा। इससे 1857 के मकरू और नाखुशगवार वाकयात का कर्ब भी दूर होगा। सर सैयद अहमद खान ने बरतानवी हुकूमत और कौम के रवाबित को असर नौ मुस्तहकम करने में अहम किरदार अदा किया। उन्होंने असबाबे बगावत हिंद के नाम से एक किताब लिखी, जिसमें न सिर्फ अरबाब इक़्तिदार की गलतियों की वाशगाफ अंदाज में निशानदही की गई, बल्कि अकबर आजम के अहद के रियाया और हुकूमत के बेहतरीन ताल्लुकात की याद भी दिलाई गई। सर सैयद ने इस बात पर बहुत जोर दिया कि कौम को अपने जहन में
وسعت پیدا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ انگریزوں کے فکر و فن اور ان کے طریقہ کار کا صحیح ڈھنگ سے جائزہ لیا جا سکے۔ آپ نے صرف ناصح کا کردار ہی ادا نہیں کیا بلکہ ایک مصلح کی حیثیت سے عملی اقدامات بھی کیے اور قوم کو ہلاکت سے بچانے کے لیے اسباب و وسائل فراہم کرنے سے بھی دریغ نہیں کیا۔ صرف یہی ایک طریقہ تھا جس سے مسلمانوں پر بند کیے گئے سارے دروازے کھل سکتے تھے، ورنہ یہ سوچ کر بھی وحشت ہوتی تھی کہ خدا نخواستہ یہ پوری قوم کہیں خانساموں اور خدمت گار بن کر ہی نہ رہ جائے۔ یہ جذبہ ایک عظیم مقصد کی بنیاد بنا اور سر سید احمد خان نے سن 1864 میں غازی پور میں سائنٹیفک سوسائٹی کی داغ بیل ڈال دی۔ اپنے پیغام کو عام کرنے کے لیے آپ نے 1870 میں رسالہ تہذیب الاخلاق جاری کیا۔ سائنٹیفک سوسائٹی کے قیام کا مقصد مغربی زبانوں میں لکھی گئی کتابوں کا اردو میں ترجمہ کرنا تھا اور تہذیب الاخلاق کی اشاعت کا مقصد عام مسلمانوں کے خدشات کو دور کر کے ان کی ذہن سازی کرنا تھا۔ سن 1875 میں علی گڑھ میں مدرسۃ العلوم اور محمدن اورینٹل کالج کے قیام کا مقصد بھی یہی تھا۔ علی گڑھ میں سن 1866 میں جب سر سید احمد خان کا تبادلہ ہوا تو آپ نے یہاں برٹش انڈین ایسوسی ایشن کی تحریک شروع کی۔ یہ وہی ایسوسی ایشن تھی جس کا آغاز 1851 میں کلکتہ میں ہوا تھا اور سر سید احمد خان اس سے متاثر ہوئے تھے۔ ایسوسی ایشن کے افتتاح کے موقع پر آپ نے ہندوؤں اور مسلمانوں کے مشترکہ معاملات کے پیش نظر یہ کہا کہ برطانوی حکمرانوں کے سامنے اپنی شکایات نہایت صفائی، دیانتداری اور باعزت طریقے سے رکھنا چاہیے۔ پھر انہوں نے خداوند عالم کی عالمگیر ربوبیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ وہ یہودیوں، ہندوؤں، عیسائیوں اور مسلمانوں غرض کے سب کا خدا ہے۔ علی گڑھ تحریک کو جو شکل سر سید نے عطا کی تھی اس نے ہندوستانی قوم اور معاشرے کو بھی بہت متاثر کیا۔ اس تحریک کی بدولت اردو زبان و ادب کو نئی وسعتیں ملی۔ موضوعات اور بیان کے اسلوب میں رونما ہونے والی تبدیلی میں بھی اس کا اہم کردار رہا۔ آپ نے اردو نثر کو سلاست اور سادگی سے آشنا کیا، ادب کو مقصدیت عطا کی اور اسے زندگی اور اس کے مسائل سے جوڑا۔ نثر کو سادگی اور معروضیت سر سید کی بدولت ہی ملی۔ آپ کے رفقا نے بھی اس طرز تحریر اور مقصد کو اختیار کیا۔ خواجہ الطاف حسین حالی، مولوی نذیر احمد، علامہ شبلی، مولوی ذکا اللہ سبھی تحریک علی گڑھ کی روشنی سے مستفید ہوئے اور اردو زبان و ادب کو فکر و نظر کے نئے زاویے دیے۔ سر سید کی تصانیف میں اسباب بغاوت ہند، خطبات احمدیہ، آثار السنادید، تفسیر القرآن اور تاریخ سرکشی بجنور بہت اہم ہیں۔ آثار السنادید دلی کی قدیم تاریخی عمارتوں کے حوالے سے ایک قیمتی دستاویز ہے، جبکہ اسباب بغاوت ہند میں غدر کے احوال درج ہیں۔ اس کتاب میں انہوں نے انگریزوں کی بدگمانی دور کرنے کی کوشش کی ہے۔ خطبات احمدیہ میں اس عیسائی مصنف کا جواب ہے جس نے اسلام کی شبیہ مسخ کرنے کی کوشش کی تھی۔ سر سید کے سفر نامے اور مقالات بھی کتابی شکل میں منظر عام پر آ چکے ہیں۔ ایک عظیم رہنما اور تعلیمی تحریک کے بانی سر سید احمد خان 27 مارچ 1898 کو اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ آپ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کی جامع مسجد کے احاطے میں مدفون ہیں۔